हारून दरवाज़ा बंद करके वापस लाउंज में आया तो सोफे पे बैठी रामीन शाकी नज़रों से उसे देख रही थी। मैं उससे क्यों नहीं मिल सकती हारून? वो दुखी थी। तुम्हारा दिमाग दुरुस्त है? वो आंखें निकाल के उसे देखता सामने आया। मैं अपनी दोस्त को अकेला नहीं छोड़ सकती, वो मैंने मनाई, लेकिन हारून का चेहरा सुर्ख हो चुका था। ये सब तुम्हारी वजह से हुए। तुम एक इंतहाई पेट की हल्की औरत हो रामीन। मैंने तुम्हें मना किया था कि मियाँ बीवी के मामले में मत पड़ो, लेकिन पहले तुमने उसे ज़्यादती की। जो आपको बताया तो उसे शक हुआ, फिर तुम उसकी तफ्तीश में सर डालने पहुंच गई। वो इस पर गरज बरस रहा था। रामीन ने शर्मिंदगी से सर झुका दिया। उसका बंदा एक कातिल है। अगर उसे शक हो गया कि हम कुछ जानते हैं तो वो हमें मार देगा। वो इसको भी मार सकता है। रामीन ने शिकवा करना नज़रों से उठा के उसे देखा। ये माला का अपना मसला है, हमारा नहीं। हम सुबह होते ही कुछ दिन के लिए तबूक जा रहे हैं। मगर हारून, उसने बेबसी से उसे देखा। माला ने मुझे कभी अकेला नहीं छोड़ा, उसने हमेशा मेरा साथ दिया। अपने रेस्टोरेंट में बैठने की जगह देना, फ्री कॉफ़ी फराहम करना अलग बात है रामीन। हम उसके किसी प्लान का हिस्सा नहीं बनेंगे। वो अपने साथ हमें भी मरवाएगी। ये उसे एक आदत से शादी से पहले सोचना चाहिए था। सॉरी, लेकिन मैं तुम्हारी तरह जज्बाती होकर अपनी फैमिली को खतरे में नहीं डाल सकता। हारून गुस्से से कमरे में दाएं बाएं टहरा था, बार बार माथे को छूता, जैसे उसे रामीन से इस सब की तवक्को न थी। हम पुलिस को नाम भी मत लेना। पुलिस का क्या सबूत है तुम्हारे पास कि वो बंदा कातिल है? चंद अक्षय वसाइकों पे इतना पागल नहीं कि सबूत छोड़ के बैठा होगा। उल्टा हम बोतानबाजी के केस में इतनी बुरी तरह फंसेंगे कि हाथ नहीं। माला ट्राली बैग के साथ आई थी, उसने घर छोड़ दिया होगा। वो कहाँ जाएगी? वो अकेली है शहर में। रामीन की आंखों में आंसू थे। उसका भाई जिंदा है ना, उसको बुलाए। हम उसके ज़िम्मेदार नहीं हैं। वैसे भी वो पढ़ी लिखी लड़की है। ऐसी लड़कियां बहुत स्ट्रांग और बहादुर होती हैं। इनको कोई अब्यूज़ नहीं कर सकता। वो अपने मसले खुद हल कर लेगी। लेकिन अगर तुम दरमियान में पड़ी, उसने रिश्ते शहादत उठाकर तंबी दी, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। रामीन, आप जाओ प्लीज़, खाना लगाओ। पहले मेरा इतना दिमाग ख़राब कर दिया तुमने। वो डिस्पेंसर के सामने खड़ा पानी ग्लास में डाल रहा था। उसको रह रह के रामीन पर गुस्सा आ रहा था, और शोहर के गुस्से के आगे रामीन की सारी दिलेरी झाग बन के बैठ गई थी। वो इसका शोहर था, और हर औरत इतनी ही आज़ाद होती है जितनी आज़ादी की इजाज़त उसके घर का सरबराह मर्द उसको दे। फ्रीद लार नामी अपार्टमेंट के लॉन्ग रूम के सियाह पर्दे हटे थे, और दूर नीचे बहते फास्फोरस का पानी साफ दिखाई दे रहा था। पानी के किनारे बनी कश्तियाँ और इनकी जगमगाती बत्तियाँ रात के इस पहर बहुत हसीन दिखाई दे रही थी। माहिर ऊंची खिड़की के सामने खड़ा नीचे देख रहा था। सियाह पैंट पर सियाह शर्ट पहने, आस्तीन कोहनियों तक चढ़ाए, और एक हाथ में मोबाइल पकड़े हुआ था। वक्फे वक्फे से वो एक नंबर मिलाता, फिर खुद कार पैगाम सुन के सर झटकाते। चंद सानी गुजर रही थी कि उसने फिर से मोबाइल सामने किया, और तभी किसी ने ज़ोर से उसे खींचा। वो उसके लिए तैयार नहीं था। चौंक के सर उठाया। बीरबल उसका मोबाइल पकड़े बेरहमी से उसे देख रहा था। जानता हूँ तुम किसको भर प्रकार करे। माहिर बेद ने कंधे ढीले पड़े। वो खामोशी से बाहर देखने लगा। नहीं उठा रही ना वो फ़ोन? बीरबल की आवाज़ में खफकी से ज़्यादा तंज था। मेरे पास उसका सऊदी अरब का लोकल नंबर नहीं है, सिर्फ व्हाट्सअप है, जो उसने सुबह से नहीं देखा। उसकी आंखों के किनारे पर फिक्रमंदी की लकीरें पड़ी, क्योंकि उसने अपना नंबर बदल लिया होगा। माहिर बे, क्या पता वो किसी मुश्किल में। उसकी नज़रें दूर नीचे दिखाई देती कश्तियों पर जमी थी। अच्छी बात है, होने दो उसको मुश्किल में। बीरबल, डोंट बीरबल मी। इसकी आवाज़ बुलंद और चेहरा सुर्ख हुआ था। ये माला की अपनी लड़ाई है। उसने खुद गलत फैसले करके अपनी ज़िंदगी ख़राब की। अब इसे इसका अंजाम खुद भुगतने दो। तुम अपनी और मेरी ज़िंदगी उसकी वजह से ख़राब करना बंद कर दो। मैं थक गया हूँ तुम्हारे पीछे अस्पतालों और थानों के कॉरिडोर में रात गुजारते हुए। माहिर माहिर ने चेहरा मोड़ के उसे देखा। उसका तनफ़ुस तेज़ हो रहा था और आंखें गुलाबी। मैं उसे नहीं बता सका ज़ियाद के बारे में। मुझे बताना चाहिए था। तुम उसे ज़ियाद के बारे में बहुत दफ़ा बता चुके थे। उसने तुम्हारी बात नहीं मानी। इस दफ़ा वो मानना चाहती थी, लेकिन मैं पीछे हट गया। अगर ज़ियाद ने उसे कोई नुकसान, हर फैसले का एक नतीजा होता है माहिर अफंदी, और वो हर इंसान को भुगतना पड़ता है। उसने माहिर का फ़ोन ज़ोर से सोफे पर फेंका। तुम माला को उसके हाल पे छोड़ो और अपनी फ़िक्र करो। तुम्हें इस कत्ल केस से निकलना है, क्योंकि अब मेरे अंदर हौसला नहीं है कि मैं इस सब को दोबारा देख सकूं जो 4 साल पहले हुआ था। मैं जेल नहीं जाऊंगा भी। वो बीरबल के तमतमाते हुए चेहरे को देख कर नरमी से बोला। मुझे यकीन नहीं है। वो ज़ख्मी नज़रों से उसे देखते हुए आगे बढ़ गया और अपने कमरे में जाकर ज़ोर से दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं जेल नहीं जाऊँगा बीरबल अफंदी, उसने बंद दरवाजे को देखते हुए ज़ोर से पुकारा। लेकिन दूसरी जानब खामोशी थी। माहिर ने सोफे पर गिरा मोबाइल उठाया और एक दफ़ा फिर इसी नंबर पर उंगली रखी। फिर गहरी सांस ली और मैसेज का बटन दबाया। चल हमें वो कीपैड को देखता रहा। फिर उंगलियां हरकत करने लगी। क्या हम बात कर सकते हैं? मैं तुम्हें ज़ियाद के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। पैगाम लिखे भेज दिया। फिर आतिशान के साथ रखी विंग चेयर पर आ बैठा और पैर ओतमन पर रखकर आंखें मूंद ली। मोबाइल साइड टेबल पर रखा था और उसे उसके थरथराने का इंतजार था। अंदर कमरे में बीरबल फरीदी से गुस्से और बेबसी से दाएं बाएं चक्कर काट रहा था, और फिर उसने मोबाइल निकाला और इंस्टाग्राम खोला। अंदर माला का चंद घंटे पहले का आया मैसेज जगमगा रहा था। मैंने न्यूज़ में देखा कि पुलिस ने माहिर को गिरफ्तार कर लिया। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या कहूँ। आई एम सो सॉरी फॉर एवरीथिंग। मुझे यकीन है कि ये एक इल्ज़ाम है। क्या मैं तुम लोगों के लिए कुछ कर सकती हूँ? वो इस मैसेज को इन चंद घंटों में कई दफ़ा पढ़ चुका था। इस दफ़ा पढ़ते हुए माथे की लकीरें उभरने लगी। उसने
वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करने का बटन दबाया। आपने और आपके शौहर ने मेरे भाई को जितना नुकसान पहुंचाना था पहुंचा लिया। अब आप हमारे लिए बस इतना करें कि हमसे दूर रहें। आपकी वजह से मेरा भाई अगर जेल गया तो मैं आपको माफ़ नहीं करूँगा। प्लीज़ मुझे दोबारा मैसेज मत कीजिएगा। सेंड का बटन दबाया और साथ ही इसी तेज़ी से माली की तरफ एक दूसरा पैगाम भेजने लगा। माला की वजह से मेरा भाई एक दफ़ा फिर जेल चला जाएगा। मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। अगर तुम्हें मेरा और माहिर का ज़रा सा भी एहसास है तो तुम माला से हर किस्म का रब्ता ख़त्म कर दोगे, वरना ज़ियाद हमारा पीछा नहीं छोड़ेगा। तलखी से कह के उसने फ़ोन उठा के ज़ोर से बेड पे दे मारा। तुमने दुरुस्त किया बीरबल, तुम माहिर को दोबारा जेल नहीं जाने दोगे। उसका दिमाग उसको तसल्ली दे रहा था, लेकिन दिल वो बस खफकी से चेड़ा मोड़ के बैठ गया था। वो होटल की ज़्यादा रोशनियों से मुनव्वर कमरे में थे जब उसे बीरबल का मैसेज मसूल हुआ। नाइट सूट पहने, गीले बाल तौलिए में लपेटे, वो काफ़ी बार के सामने खड़ी केतली से गर्म पानी कप में उंडे रही थी। होटल रूम नफासत से सजा था। साफ़ सुथरा बेड जिसका लिहाफ पाइती से ऐसे फंसाया गया था कि निकालने के लिए बहुत कुव्वत चाहिए थी। एक तरफ स्टडी टेबल, ऊंचे पर्दे और बालकनी। माला ने मोबाइल स्क्रीन को छुआ और काफ़ी साशे खोला। बीरबल की आवाज़ खामोश कमरे में गूंजने लगी। पैगाम मुकम्मल होने तक काफ़ी घुल गई थी और उसका दिल जख्मी हो चुका था। उसने कोई जवाब नहीं दिया, बस खामोशी से बालकनी के शीशे की दीवार तक आई। बाहर रात फैली थी। करीबी इमारतों की रोशनी शीशे की दीवार पर पड़ रही थी, ऐसे कि माला को अपना अक्स दिखाई दे रहा था। गीला तौलिया अब सर से नीचे फिसल चुका था। वो कमज़ोर लग रही थी, आंखें सूजी हुई थी। दिमाग और जिस्म का ताल्लुक बहाल हो चुका था और वो दोनों जानते थे कि वो कहाँ हैं और क्यों हैं। कंधे में अब दर्द नहीं हो रहा था, लेकिन ज़ियाद की उंगलियों के निशान वहाँ सख्त हो चुके थे। ये पहली दफ़ा था जब किसी इंसान, मर्द या औरत ने कश्माला मुबीन पर हाथ उठाया था, लेकिन नहीं, उसका हाथ बेख्तियार गर्दन तक गया। नहीं, ये दूसरी दफ़ा था। इससे पहले जादूगर ने इसकी गर्दन भी दबोची थी, लेकिन इसकी तकलीफ़ ऐसी ना थी जैसी आज महसूस हुई थी। माला ने बालकनी का दरवाज़ा खोला तो गर्म हवा अंदर आई। कमरा एसी ने ठंडा कर रखा था। बाहर मौसम गर्म था और वो शावर स्लीपर से चलती हुई बाहर आई। यहाँ से होटल का अगभी सा दिखाई देता था, जो रात के 22 मसनूई बत्तियों से रोशन था। कई मंजिलें नीचे एक वसी और अरीज सा पुल बना था जिसका नीला पानी चमक रहा था। वो पुल के पानी को देखेगी, चमकती हुई नीलाहट हर तरफ जाने लगी, यहाँ तक कि वो एक नीले लिबास में बदल गई। माला ने आंखें बंद कर ली। बानो नीले फूलों वाला लिबास पहने तख्त के किनारे बैठी बानो सर झुकाई रो रही थी। वो मुबीन मंजिल का लाउंज था। तख्त पे मावर जमान थे, एक टांग सीधी रखे, एक मोड़े वो दरमियान में परात रखे। वो साग के पत्ते चुन रही थी। साथ ही अफसोस से बख्तबी को देखा जो बानो का कंधा सिला रही थी। उसने तुम्हें थप्पड़ मारा और तुम चुप करके घर छोड़ के आ गए। काफ़ी का कप पकड़े वो किचन से कमरे तक जा रही थी जब रास्ते में इनको देखकर रुकी। चंद फिक्रों में बख्तबी ने सारा वाक़या सुनाती तो कश्माला मुबीन ने उफ करके माथे को छुआ। और क्या करती, बानो ने सुर्ख आंखें उठाई। वापस एक थप्पड़ लगा देती, शोर मचाती, हंगामा करती ताकि आइंदा उसकी जुर्रत ना होती तुम्हें मारने की। शोहर है मेरा, कैसे मारती? बात ऐसी थी, सब खामोश हो गए। माँ ठीक है, शोहर का एक हाँ ठीक है, शोहर का एक रुतबा होता है, मार नहीं सकती। तो आवाज़ तो निकालती, ये क्या कि चुप करके सामान उठाए और आ गई। मैं उससे डर गई थी बाजी। जब शोहर पहली दफ़ा हाथ उठाता है ना तो काफ़ी देर तक कुछ समझ में नहीं आता, लगता है कि दिमाग माफ हो गया है। कभी उम्मीद ही नहीं की थी कि वह ऐसे गुस्सा करेगा। उसकी वही शक्ल जो अच्छी लगती थी गुस्सा करते हुए ऐसे बिगड़ गई कि तलाकते से बदसूरत कोई नहीं होगा। इससे नाराज़ होकर अकेले बैठ जाने से क्या होगा बानो? तुम्हें ये सब उसको कम्युनिकेट करना चाहिए था। पहले दिन से हेल्दी बाउंड्री सेट करनी चाहिए थी ताकि उसको तुम्हें मारने के नताइज मालूम हो। उसने अफसोस से माथे को छुआ। उसे बानो पे गुस्सा आ रहा था। गरीबन पड़ी लड़कियाँ कितनी कमज़ोर होती हैं, शोहर के हाथों पिट के यूँ भाग आती हैं। पहले दिन से हदूद का तयन क्यों नहीं करती? काश वो पढ़ी लिखी होती तो उसके साथ ये ना होता। उसने ठीक किया जो उसका घर छोड़ दिया। माँ ने अपने असली अंदाज में माला को घूरा था। तशद्दुद करने वाले शोहर का पहला हरबा बीवी को तनहा करना होता है, उसे उसके रिश्तों से काट कर दूर ले जाना। ना कोई गरीब हो, ना कोई से हिसाब मांगे। अगर ये वहाँ रहती तो रोज़ पिटती और रोज़ इसे माफ़ भी कर देती। घर छोड़ना गलत नहीं है माला। फिर वो बानों की तरफ मतवज्जे, अब तुमने अकेले में बैठ के बिना किसी दबाव के ये सोचना है कि क्या तुम उसकी ज़िंदगी में वापस जाओगी? अगर हाँ तो किन शराइत पे? हैप्पी बर्थडे टू यू। वो बालकनी में बैठी बैठी जाने कब सो गई थी उसे पता ही नहीं चला, लेकिन इस मानूस आवाज़ों से नींद में झंझोड़ा। वो चौंक के सीधी हुई, दाएं बाएं देखा, कप हनूस हाथ में था। मौसीकी की मध्यम पुरसरार आवाज़ सुनाई दे रही थी, बस कर दो हलाल। कश्माला ने ज़ोर से काफ़ी का कप रखा। ज़रा सी काफ़ी मिस में लगी। मुझे मत पुकारो, मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती। वो बेबसी से चलाई, मेरी ज़िंदगी में और भी मसले हैं। आवाज़ एकदम रुक गई, ऐसे जैसे धुन मुकम्मल हुए बगैर ही किसी ने इसे खामोश करा दिया हो। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। एक दफ़ा वो आवाज़ सुनाई देती तो नगमे की धुन आखिर तक जाती थी, उसे कानों पर तकिए रखने पड़ते। लेकिन आज वो धुन खामोश हो गई थी, हर तरफ खामोशी थी। काफ़ी अब ठंडी हो चुकी थी। उसने कुछ सोच के फ़ोन उठाया और व्हाट्सअप खोला। उसने कल से व्हाट्सअप की नोटिफिकेशन ऑफ कर रखी थी, अब खोला था। खिलाफ तवक्कुह माही या मोहित की तरफ से कोई पैगाम मसूल नहीं हुआ था। मोहित ने फैमिली ग्रुप पर तस्वीरें भेजना भी छोड़ दी थी और माही
فوتگی کی وجہ سے امریکہ جا رہی تھی۔ وہ دونوں مصروف تھے۔ زیاد کی طرف سے بھی کوئی میسج یا کال نہیں موصول ہوئی تھی۔ اسے گھر چھوڑنے چند گھنٹے بیت چکے تھے۔ کیا زیاد نے اس کے پیچھے آنے کی یا اسے تلاش کرنے کی کوشش تک نہ کی تھی؟ صرف ایک نمبر تھا جو اسے کئی میسیجز اور کال کر چکا تھا۔ وہ اس کو زیاد کے بارے میں کچھ بتانا چاہتا تھا، لیکن کیا تھا جو وہ نہیں جانتی تھی؟ جو اہم تھا وہ اسے معلوم تھا۔ اس نے ماہر کے میسیج دیکھ لیے، پڑھ بھی لی، سن بھی لیے۔ پھر رپلائی کے خانے پر انگلی رکھی تو بیربل فرید کے الفاظ کانوں میں گونجے۔ آپ نے اور آپ کے شوہر نے میرے بھائی کو جتنا نقصان پہنچانا تھا پہنچا لیا۔ اب آپ ہمارے لیے بس اتنا کریں کہ ہم سے دور ہیں۔ آپ کی وجہ سے میرا بھائی اگر جیل گیا تو میں آپ کو معاف نہیں کروں گا۔ مالا نے چیٹ ڈیلیٹ کر دی۔ اسے اس خاندان سے کوئی رابطہ نہیں رکھنا چاہیے تھا۔ وہ فون واپس رکھنے ہی لگی تھی کہ بجنے لگا۔ مالا ایک دم ڈر سی گئی، جیسے جھٹکا سا لگا۔ فون کی گھنٹی ہی تو تھی، لیکن وہ ڈری کیوں؟ اسے خود پر حیرت ہو۔ اس کا دماغ نہیں ڈرا تھا۔ اس کو معلوم تھا کہ فون ایسے ہی تیزی سے بجتا ہے۔ پھر جسم کیوں ڈرا؟ کیا جسم کچھ ایسا جانتا تھا جس سے دماغ واقف نہ تھا؟ آپ مجھے کیوں فون کر رہے ہیں؟ اس کے لہجے میں کوئی خفگی، کوئی اعتراض نہ تھا، بس اداسی تھی۔ کیونکہ مجھے ابھی بیربل کا میسیج ملا ہے جس میں اس نے مجھے آپ سے رابطہ رکھنے سے منع کیا ہے۔ مالک فرید کی بے تاثر مشینی آواز گونجی۔ اور میں آپ سے بات کر کے اس کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میرے نزدیک اس کی بات کی کتنی اہمیت ہے۔ وہ نہ چاہتے ہوئے مسکرا دی۔ اس نے مجھے بھی میسیج کیا اور یہ کہا ہے کہ یہ سب میری وجہ سے ہو۔ وہ ٹھیک کہہ رہا ہے۔ ان کی صاحب گوئی ہمیشہ کی طرح برقرار تھی، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ میں آپ لوگوں سے رابطہ نہ رکھوں۔ ہر انسان اپنے فیصلے کرنے کے لیے آزاد ہے مالا۔ ہر فیصلہ درست یا غلط نہیں ہوتا، بس اس کا نتیجہ بھگتنا پڑتا ہے۔ وہ تلخی سے بولی۔ مالک فرید نے گہری سانس لی۔ آپ نے سبرینا کی فائل پڑھ لی؟ جی۔ اس فائل میں نہ زیاد کا ذکر تھا، نہ کسی منگیتر کا۔ پھر میں نے زیاد کا گھر چھوڑ دیا، لڑائی کر کے، اس کے بغیر لڑائی کر کے۔ وہ یہ نہیں بتا سکتی تھی کہ زیاد نے اس پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ کسی عورت کے لیے یہ اعتراف کرنا کہ اس کے شوہر نے اس پر ہاتھ اٹھایا تھا اتنا آسان نہیں ہوتا جتنا وہ سمجھتی تھی۔ آپ کے بہن بھائی کی کیا رائے ہے؟ وہاں کوئی جذبہ نہیں تھا۔ وہ کسی رپورٹ کے انداز میں سوال پر سوال کرتے ہیں۔ ان دونوں کے پاس میرے مسئلوں کے لیے وقت نہیں ہے۔ یہ ایک بہانہ ہے۔ آپ ان کو خود ہی انوالو نہیں کرنا چاہتے، ورنہ اگر آپ انہیں بتاتی تو وہ وقت نکال لیتے۔ مالا نے گہری سانس لی اور گردن پہ پڑا تولیہ کھینچ کے اتارا۔ زیاد سے شادی کرنا میری غلطی تھی۔ ماہی نے مجھے منع کیا تھا۔ تولیہ ریلنگ پہ ڈال کے وہ گیلے بالوں کو انگلیوں سے سلجھاتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اب میں کیسے اس کے پاس جاؤں اور کہوں کہ مجھے اس کی مدد چاہیے اور کوئی میرا اعتبار نہیں کرے گا؟ میرا شوہر، اس نے الفاظ دھرے چھوڑ دیے، ایک قاتل ہے۔ وہ جہاں تھی وہیں رک گیا۔ آپ جانتے ہیں یہ ماہر کی تھیوری ہے۔ کیا آپ کو اس پہ یقین ہے؟ فون کان سے لگا۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا، لیکن بولی کچھ نہیں۔ زیاد جس رات استنبول آیا تھا وہ ماہر سے ملا تھا۔ ماہر کے پاس اس ملاقات کی ویڈیو ہے۔ اس نے ماہر کے کانٹے سے اس کے فنگر پرنٹس والی چند چیزیں اٹھا کے جائے وقوع پر چھوڑ دی تھی۔ صاف ظاہر ہے یہ اس نے خود کیا ہے اور وہ ماہر کو پھنسا رہا ہے۔ ان کا لہجہ کسی قسم کے تفکر سے خالی تھا۔ اب اس کا کیا ہوگا؟ اس نے بے بسی سے لب کاٹے۔ ماہر کو عدالت میں خود کو بے گناہ ثابت کرنا ہوگا۔ سمپل۔ قتل کی صبح وہ معید کی شادی پر تھا۔ اگر عدالت کو میری گواہی چاہیے تو میں اس کے لیے تیار ہوں۔ ماہر نے یہ قتل نہیں کیا کہتے ہوئے اسے چند منٹ پہلے اپنی بینکنگ ایپ میں موجود عدد یاد آئے۔ یہ عدد اب اتنا زیادہ نہیں رہا تھا جتنا مکانے سے پہلے تھا۔ کو ورکنگ سپیس کا کرایہ، مہنگی کافیز، استنبول ٹرپ کا خرچہ، وہ نمبر ہر روز کٹ رہا تھا۔ آپ کو گواہی دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ماہر کو کچھ عرصہ اس کیس میں پھنسے رہنا چاہیے۔ اس کی انا کے لیے یہ ایک اچھا سبق ہوگا۔ مالا نے فون کان سے ہٹا کے اسے گھورا۔ آپ اس کے سگے چچا ہیں نا؟ قسمت سے وہاں اطمینان تھا۔ مالا نے سر جھٹکا۔ وہ کیا سوچ رہی تھی؟ اسے بیربل کی بات یاد آئی۔ اسے ان لوگوں سے دور رہنا چاہیے تھا۔ ویسے بھی اس کا بینک اکاؤنٹ مزید کسی خرچے کی اجازت نہیں دیتا تھا۔ آپ کے بینک اکاؤنٹ کے کیا حالات ہیں؟ ان کے اگلے سوال پر پوری طرح چونکی۔ ٹھیک ہے، میرے پاس سیونگز ہیں کافی۔ لہجے کو سرسری بنایا۔ آر یو شور؟ اسے پہلی دفعہ ان کے لہجے میں کچھ محسوس ہوا، ایک ہلکی سی فکر مندی، یا شاید اس کا وہم تھا۔ مجھے پیسوں کا مسئلہ نہیں ہے۔ میں ایک ہوٹل میں ہوں اور یہاں کئی ہفتے بھی قیام کر سکتی ہوں۔ تھوک نکل کر ظاہر جی کھڑا کر کے کہا۔ مجھے صرف، اور یہاں آ کے بہت سے سوالیہ نشان سامنے لہرانے لگے، صرف کیا؟ مجھے صرف یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کیا کروں۔ ایک دم ٹھہرو۔ شرمندگی اور بے بسی نے اسے گھیر لیا۔ وہ مجھ پہ چیخا چلایا اور میں بس چپ کر کے وہاں سے نکل آئی۔ ایسے تو بانو کرتی تھی۔ بانو کون؟ میری ہاؤس ہیلپ کی بیٹی۔ وہ پڑھی لکھی نہیں تھی، غریب تھی، میری طرح کیریئر وومن نہیں تھی، یونیورسٹی نہیں گئی تھی، اس نے وائلنس اگینسٹ وومن کے سیمینارز اٹینڈ نہیں کیے تھے، لیکن پھر بھی میں نے وہی کیا جو وہ کرتی تھی۔ مجھ میں اور اس میں کوئی فرق نہیں رہا۔ میں ایک لفظ نہیں بولی۔ کیوں؟ اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے اور وہ چہرہ احساس توہین سے سرخ ہونے لگا۔ میرے ہاتھ میں چھری تھی لیکن ہاتھ ہی نہیں اٹھا۔ کیوں؟ کوئی عورت نہیں بول سکتی جب تک وہ محبت کو اس ایکویشن سے مائنس نہیں کر دیتی۔ مجھے نہیں لگتا کہ مجھے اس سے محبت تھی۔ اس نے اپنی تلخ طبیعت کے باعث کبھی محبت ہونے ہی نہیں دی۔ میں اس محبت کی بات کر رہا ہوں جو آپ کو شادی شدہ رہنے کے آئیڈیا سے ہے، اس تصور سے محبت کہ کوئی ہماری زندگی کا ساتھی ہو، ہم اکیلے نہ ہوں، ہم دنیا کو دکھا سکیں کہ ہمارے پاس ایک پارٹنر ہے، کیونکہ شادی اور بچوں کے بغیر آپ دنیا کی نظر میں کامیاب نہیں ہوتے۔ اس میں غلط کیا ہے؟ اگر شوہر اچھا ہے تو اس میں کچھ غلط نہیں ہے۔ آپ خود کو اس دنیا کو اس دھوکے میں رکھ سکتے ہیں کہ آپ کامیاب زندگی گزار رہے ہیں، لیکن آپ کا شوہر ضیاء سلطان ہے
اور میں بانو ہوں۔ اس کا انداز ملامتی تھا۔ انہوں نے جواباً گہری سانس پھائی۔ آپ بانو نہیں ہیں۔ دنیا کی ساری عورتیں پہلی دفعہ ذہنی یا جسمانی تشدد پر 2 قسم کے قدم اٹھاتی ہیں، یا وہ اپنے ابیوزر کو معاف کر کے موو آن کر جاتی ہیں، یا وہ خاموشی سے اس کے گھر سے دور چلی جاتی ہیں۔ اس سے پہلے کا قدم ان کی تعلیم یا وقف ہونے سے تعلق نہیں ہوتا، کشمالہ دوسرے کا ہوتا ہے۔ بانو اور آپ میں فرق آپ کا دوسرا اقدام کرے گا۔ دوسرا اقدام؟ اس سے پہلے حیرت ہوئی، لیکن پھر اگلے ہی لمحے جیسے کسی نے اس کا سانس روک دیا۔ دماغ اور جسم سب ایک ساتھ چونک گئے۔ وہ جانتی تھی وہ کیا کہنے جا رہے ہیں۔ وہ انہیں روکنا چاہتی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ وہ اگلا لفظ منہ سے نہ نکالیں۔ وہ چپ رہیں۔ چپ رہنا اچھا تھا، اسے ایک لفظ سے جس سے وہ ساری عمر ڈرتی آئی تھی، یہی کہ آپ اسے جتنی جلدی طلاق لیتی ہیں۔ طلاق؟ اس کے لب پھڑپھڑائے، آنکھیں چپکنا بھول گئی۔ ایک عجیب سا خوف پنڈلیوں سے ہوتا اوپر سینے تک پہنچا اور دل کو جکڑ لیا۔ کندھے کا درد اس خوف کے سامنے بالکل ہچ ہو گیا۔ میں ضیاء سے طلاق نہیں لے سکتی، اس نے خود کو کہتے سنا۔ دماغ و جسم ایک ساتھ بولے تھے۔ یہاں کوئی اختلاف نہ تھا، طلاق کے بغیر یہ چیز کہاں ختم ہوگی؟ میں پاکستان واپس چلے جاؤں گی، پتہ نہیں، لیکن میں طلاق نہیں۔ الفاظ ٹوٹ سے گئے، ماتھے پہ پسینے کے قطرے ابھرے۔ کیا آپ اس کے ساتھ واپس رہنا چاہتی ہیں؟ نہیں۔ وہ تیزی سے بولی، میں اس کے ساتھ نہیں رہوں گی۔ پھر طلاق میں کیا مسئلہ ہے؟ کیا مسئلہ ہے؟ وہ جیسے بے یقین تھی۔ وہ اتنی آسانی سے یہ سوال کیسے پوچھ سکتے تھے؟ آپ کو معلوم ہے یہ کتنا بڑا لفظ ہے، یہ کتنا بھاری ہے؟ ہمارے گھروں میں اس لفظ کو استعمال نہیں کیا جاتا مالک صاحب۔ آنکھوں سے گرم گرم آنسو گرنے لگے۔ میری شادی 3 ماہ پہلے ہوئی ہے۔ ہم نکاح نامے پر حق مہر لکھواتے وقت آواز اونچی نہیں کرتے، کیونکہ ہم اس لفظ سے ڈرتے ہیں۔ یہ لفظ میرے جیسی لڑکیوں اور ان کی ماؤں کو ساری عمر خوفزدہ رکھتا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں کیا مسئلہ ہے؟ دوسری جانب خاموشی چھا گئی۔ میں کوئی راستہ ڈھونڈ لوں گی، میں ہمیشہ راستہ ڈھونڈ لیتی ہوں، لیکن یہ ایک لفظ ہی میری ساری زندگی تباہ کر دے گا۔ اس نے خفگی سے کال کاٹ دی اور زور سے پاور کا بٹن دبایا۔ اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا اور ہاتھ کپ کپا رہے تھے۔ وہ کیسے اتنی آسانی سے طلاق کا لفظ بول سکتے تھے؟ کیا وہ یہ نہیں جانتے کہ اس معاشرے میں جب کسی عورت کی طلاق کی خبر موصول ہوتی ہے تو ہر سننے والے کے چہرے پر ایک ایسا افسوس ابھرتا ہے جو یہ بتاتا ہے کہ اب اس کی زندگی ختم ہو چکی ہے۔ اب وہ ایک بیچاری لڑکی ہے جس کی ذات پہ طلاق نے ایک تھپا لگا دیا۔ وہ اب داغدار ہے، ایک بڑھتی ہوئی عورت جس کو اب کوئی اپنانا نہیں چاہے گا۔ وہ ساری عمر اکیلی رہ جائے گی اور وہ ایسے ہی بوڑھی ہوگی، اکیلی۔ اس کی عمر بڑھتی جائے گی، چھریاں آ جائیں گی، اس کے بہن بھائی اپنے بیوی بچوں کے ساتھ زندگی میں آگے بڑھتے جائیں گے، اور وہ گھر میں قید ہو کر تنہا رہ جائے گی۔ ماں باپ پہ بوجھ، ان کے بعد بھائی بھابھی، یہ بوجھ، ایک شرمندگی۔ لوگ طلاق پہ کہانی نہیں پوچھتے، وجہ پوچھتے ہیں۔ غلطی کس کی تھی؟ کیوں طلاق ہوئی؟ کس کی طلاق ایک مسٹری ہوتی ہے، اور وہ سب کو وجہ جاننے کی جلدی ہوتی ہے۔ پھر وجہ جاننے کے بعد اس عورت کی زندگی ایک تبصرہ بن جاتی، گزارا کر لیتی۔ اتنی جلدی اتنا بڑا فیصلہ لے لیا، تھپڑ تو نہیں مارا تھا نا، کندھے ہی جھنجھوڑے تھے، اتنی بڑی بات نہ تھی۔ بہت سی عورتیں سے برے حالات میں بھی رہتی ہیں، مرد وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ ذرا سا صبر، تھوڑا سا کمپرومائز اور گھر بس جاتا ہے۔ گھر بسانے کے لیے قربانیاں تو دینی پڑتی ہیں نا، ہم سب نے بھی دی، وہ کیوں نہیں دے سکی؟ طلاق لینے والی لڑکی کون ہوتی ہے؟ ایک ناکام لڑکی جو اپنا گھر نہیں بسا سکی۔ کیا فائدہ اتنی ڈگریز کا، کیریئرز کی کامیابی کا، اگر وہ اپنا گھر نہیں بسا سکی؟ گھر بسانا اس معاشرے کی سب سے بڑی کامیابی تھا، اور جو عورت گھر نہ بسا سکے وہ ایک ناکام عورت ہوتی ہے۔ طلاق ایک ناکامی تھی اور سمجھوتا کامیابی۔ اس نے اپنی ساری عمر ایک کامیاب عورت بننے میں صرف کی۔ یونیورسٹی سے اوشن کے 5 سال جو کیا کامیاب کہلائی جانے کے لیے کیا۔ مالی فریق کیوں نہیں سمجھ رہے؟ وہ کیسے خود پہ ناکامی کا ٹھپا لگا سکتی ہے؟ وہ اکیلے اپنے خاندان والوں کو یہ کہنے کا موقع دے سکتی ہے کہ حورے جہاں کی بیٹی اپنا گھر نہیں بسا سکی؟ وہ کیسے طلاق جیسے بھاری لفظ کو اپنی زندگی کو داغدار کرنے دے سکتی تھی؟ ونگ چیئر پہ بیٹھے ماہر نے آنکھیں کھولی، ایک نظر خاموش رکھے فون کو دیکھا، پھر جو کہ اسے اٹھا لی۔ اسکرین روشن کی تو چند نیلے ٹک اس کا منہ چڑھا رہے تھے۔ وہ زیاد کے بارے میں کچھ نہیں سننا چاہتی تھی، وہ اس کی بات کا جواب بھی نہیں دینا چاہتی تھی۔ بیربل درست کہتا تھا، اسے کشمالہ مبین کو ایک طرف رکھ کر اپنے کیس کے اوپر کام کرنا تھا۔ آزادی اس کے لیے کشمالہ مبین سے زیادہ ضروری تھی۔ وہ ایک دفعہ پھر قید میں نہیں جا سکتا تھا۔ اس نے گرین آئیز نامی چیٹ انگوٹھے سے سلائڈ کی اور اسے آرچیو میں ڈال دیا۔ ایک طرح سے اسے ذہن کے کسی ایک بہانے میں بند کر دیا۔ پھر سوزین کا نمبر ملایا اور فون کان سے لگایا۔ صبح مجھ سے ملو، ہمیں اگلی سماعت کی تیاری کرنی ہے۔ اس صبح موسم پہلے سے کئی گنا گرم تھا، عجیب سی حدت جو سارے جدوں کو اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے تھی۔ تمہارا فون آیا تھا؟ نورا نے اسے اپنے آفس میں داخل ہوتے دیکھا تو فوراً تنبیہ کی، ابھی تک آف ہے۔ وہ سنجیدہ چہرے کے ساتھ قدم قدم چلتی اندر آئی۔ نورا نے اینک کے اوپر سے بغور سے دیکھا۔ سرمئی بائیں میں ملبوس آستین کونیوں تک چڑھا اسکارف سر پر لپیٹ کے گردن تلے، اور سے وہ بنا میک اپ کے سنجیدہ سی لگ رہی تھی۔ سامنے سے کھلے بائیں سے ہائی ویسٹ ٹراؤزر اور سفید ٹاپ نظر آتا تھا جس کے گریبان پر داغ لگا تھا۔ آج وہ جیسے ڈھنگ سے تیار نہیں ہوئی تھی۔ آپ کی کہی گئی امپروویزیشن کے بعد کی فائل۔ اس نے ایک فلیش ڈرائیو سامنے رکھی اور کھڑے کھڑے بتانے لگی۔ اس کے چہرے پر دائیں طرف 2 نئے دانے ابھر رہے تھے۔ تم جلدی میں ہو، میں پاکستان واپس جا رہی ہوں، مزید کام نہیں کر سکوں گی۔ تم
ऐसे تو تم کبھی اپنا کیریئر سیٹ نہیں کر سکو گی۔ کیریئر، اس کے ہونٹوں پہ ایک تلسی مسکراہٹ ابھری۔ میری زندگی میں کیریئر سے بڑے مسائل ہیں نورو پھکنکاری، میں جانتی ہوں میں نے کہا تھا کہ میں آپ سے کسی قسم کی پیمنٹ نہیں مانگوں گی، لیکن مجھے پیسوں کی ضرورت ہے۔ انداز میں شرمندگی دار ہے۔ میں جانتی تھی تم آخر میں یہی کہو گی، پاکستانی۔ نورا نے مسکرا کے جیسے طنز سے سر جھٹکا، بہت سی تلخی کھارے پانی کے گھونٹ کی طرح پی گئی، چہرہ سنجیدہ رکھا، ڈھیٹ و سنجیدہ۔ صبح تمہارا شوہر آیا تھا، چیک کاٹتے ہوئے وہ سرسر انداز میں کہنے لگی۔ وہ جہاں تھی وہیں رہ گئی، ساکت جامد، پھر سانس تک رک گیا۔ وہ تمہیں تلاش کر رہا تھا، پریشان لگ رہا تھا۔ میں نے بتا دی کہ تم یہاں نہیں ہو۔ وہ قلم کو ہاتھ میں گھماتے بغور سے دیکھ رہی تھی۔ کہاں رہ رہی ہو؟ مالا نے چیک اٹھا کے دیکھا، اس کی توقع سے کم تھا لیکن غنیمت تھا۔ جگہ ہے میرے پاس۔ وہ زبردستی مسکرائی، ظاہر ہے وہ اس کے پیچھے آیا ہوگا۔ اس نے کیسے سمجھ لیا کہ وہ نہیں آئے گا؟ تمہارے حقوق ہیں اس ملک میں، یہ مت بھولنا۔ اگر کوئی مسئلہ ہو تو حکومت تمہیں بچا سکتی ہے، کوئی کسی کو نہیں بچا سکتا۔ اس دفعہ مسکرائی تو اس کی آنکھیں گیلی تھیں۔ مزید پیسے چاہیے؟ ان کی آنکھوں میں کچھ تھا، ایک نرم سا تاثر جو اس نے پہلے نہیں دیکھا تھا۔ آنسوں کا ایک گولا حلق سے اوپر آنے لگا، لیکن اس نے اسے نیچے دھکیلا۔ وہ حورِ جہاں کی بیٹی تھی، اٹھی گردن سے مسکرائی اور نفی میں سر ہلا دیا۔ صرف اپنی محنت کے چاہیے تھے، وہ مل گئے، بہت ہیں۔ وہ واپس دروازے تک جائے تھے جب اس کی آواز سنائی دی۔ وہ نہیں بدلے گا، کوئی کسی کے لیے نہیں بدلا۔ وہ مڑی نہیں، بس دروازہ کھول کے آگے بڑھ گئی۔ کیا نورا کو لگتا تھا کہ وہ اب تک اتنا نہیں سمجھ سکی؟ اپنے ڈیسک پر جا کے اس نے ایک باکس اٹھایا، اس کا رنگ خاکی تھا۔ وہ اب اپنی چیزیں باری باری اس میں بھرنے لگی، ماں کی تصویر کا فریم، کاغذ، چارجر اور اس کے پودے۔ ننھے ہاتھ جتنے سفید گملے، چلڈرن سب سے اوپر تھا۔ ذہن کے سامنے ایک منظر لہرایا۔ وہ اوشن میں کھڑی تھی اور سرمئی باکس میں اپنا سامان ڈال رہی تھی، آنکھیں بار بار بھر رہی تھی۔ شیلڈن کو سب سے اوپر رکھا اور باہر نکلی۔ کیف سامنے کھڑا تھا، وہ دیوار پر بنی الویجن پینٹنگ کو دیکھ رہا تھا۔ اسے آتے دیکھ کے پلٹا، اس کو دیکھا اور مسکرایا، گال میں کھڑا سا بنا۔ چلیں باس؟ مالا نے گیلی آنکھیں کھولی۔ اوشن کہیں نہیں تھا، وہ خاکی باس لیے جدہ کے اس آفس میں کھڑی تھی۔ صرف باکس کا رنگ بدلا تھا یا زندگی بدل گئی تھی؟ وہ 1 سال پہلے اپریل کے مہینے میں اوشن سے یوں ہی نکلی تھی۔ آج 1 سال بعد مارچ کے مہینے میں وہ جدہ کی اس کو ورکنگ اسپیس کو چھوڑ رہی تھی۔ اس کا کیریئر اب کبھی دوبارہ نہیں بن سکے گا۔ کشمالہ مبین کیریئر کے حوالے سے ایک ناکام عورت تھی، اور مالک سب کہتے تھے کہ وہ ذاتی زندگی میں بھی ناکام ہو جائے۔ اس نے آخری دفعہ اس مین ہال کو دیکھا، اپنے ڈیسک کو کھڑکی سے دکھائی دیے منظر نامے کو، یہاں بیٹھ کے کام کرنے کی خواہش، یہاں سے اپنے ایک نئے کیریئر کی ابتدا کی تمنا، سب خاکی باکس کے ساتھ خاک ہوا تھا۔ وہ باکس لیے لفٹ میں سوار ہوئی تو ایک ایک قدم بھاری تھا، ایک ایک قدم ہلکا تھا۔ لفٹ کے دروازے بلڈنگ کی لابی میں کھلے، سامنے شیشے کی دیواریں نظر آئی جن کے پاس سڑک دکھائی دے رہی تھی۔ وہ کسی کو دیکھے بنا ناک کی سیدھ میں چلتی آگے آئی۔ جب کشمالہ، اس کے قدم زنجیر ہے، اسے سب مالا کہتے تھے، اس کے بہن بھائی بھی، صفورہ بھی، ماہر بھی، مالک بھی، بیربل بھی، یہاں تک کہ نورا بھی۔ اسے کشمالہ صرف ایک شخص کہتا تھا، وہ جس نے اسے کبھی مالا کہہ کے نہیں پکارا تھا۔ دھیرے سے وہ بڑھ رہی، ضیاء سلطان سامنے کھڑا تھا، ان دونوں کے درمیان چند فٹ کا فاصلہ تھا۔ وہ ایک صوفے کے ساتھ کھڑا تھا، اس نے کل رات والا لباس پہن رکھا تھا جو اب مل جگہ سا ہو چکا تھا۔ بال ماتھے پر بے ترتیبی سے بکھرے تھے اور آنکھوں میں بہت کچھ تھا، فکر مندی زمانے بھر کی شکست تھی۔ وہ چند ہمیں اسے دیکھے گئے، اس کی آنکھوں میں کچھ بھی نہیں تھا، اس کی آنکھیں خالی تھیں۔ کیا ہم بیٹھ کے کچھ دیر بات کر سکتے ہیں؟ وہ کہنا چاہتی تھی کہ نہیں، وہ اس کے ساتھ چند منٹ بھی نہیں گزار سکتی۔ وہ راستہ بدلنا چاہتی تھی، لیکن پھر منظر بدلا۔ وہ سفید کامدار دوپٹہ سر پہ پہنے، انگوٹھی اور مہندیوں سے بھرے ہاتھ سے مسکرا کر سر جھکائے کاغذ پر دستخط کر رہی تھی۔ مولوی صاحب اس سے کچھ پوچھ رہے تھے، شیروانی میں ملبوس ضیاء ساتھ تھا، وہ مسکرا رہا تھا۔ سب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ وہ دعا عام دعا نہیں ہوتی، وہ دو انسانوں کو باندھ دیتی ہے، ایسے کہ وہ اتنے آرام سے راستہ نہیں بدل سکتے۔ مالا نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے، منظر پھر سے بدلا۔ وہ مالدیپ کے ایک ساحل پر جا رہے تھے، اس نے سر پر ہیڈ پہن رکھا تھا، وہ اسے کوئی قصہ سنا رہا تھا، وہ ہنس رہی تھی۔ ہر دفعہ قدم پیچھے کرتے وقت بہت سی یادیں سامنے آ جاتی، برے دنوں کی، اچھی یادیں۔ وہ اس کا شوہر تھا، وہ ایسے راستہ نہیں بدل سکتی تھی۔ میرے پاس 10 منٹ ہے، اس نے خود کو کہتے سنا۔ دماغ اور جسم ساتھ ساتھ ہے، دل خاموش تھا۔ وہ دونوں لابی میں رکھے صوفوں کی طرف ایک ساتھ بڑھے۔ وہ اس کے سامنے ایک صوفے پہ بیٹھی، ٹانگ پہ ٹانگ جما لی۔ وہ سامنے بیٹھا تو ٹانگ پہ ٹانگ نہیں جمائی، آگے کو ہوئے صوفے کے کنارے بے چین سا بیٹھا، ہاتھ باہم پھنسائے ملتقی نظروں سے اسے دیکھا۔ میں تمہارے لیے اتنا پریشان رہا کہ تم کہاں چلی گئی ہو، میں رات سے تمہیں ڈھونڈ رہا ہوں۔ کیا آپ کو میرے اوپر ہاتھ اٹھانے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا؟ ضیاء ایک دم ساری یادیں پیچھے چلی گئیں، جیسے کسی نے انہیں کنویں میں دھکیل کر اوپر بہت سا پانی گرا دیا ہو۔ اب صرف اوپر بھی بازوں پر گرم سلاخوں جیسا درد رہ گیا تھا۔ کشمالہ، آئی ایم سو سوری، میں غصے میں آ گیا تھا۔ کیا تم وہ سب بھول سکتی ہو، ایسے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں؟ وہ بے بسی سے کہہ رہا تھا۔ میں نے نہ کبھی تمہیں تھپڑ وغیرہ مارا ہے، نہ سو سکتا ہوں، وہ تو بس غصے میں۔ مین ہینڈلنگ کہتے ہیں اس کو۔ ضیاء اس نے اپنے کندھے کو چھو کر یاد دلایا۔ ضیاء پر جمی اس کی آنکھوں میں غصہ بھی تھا اور نمی بھی، وہ نمی جانے کیوں پیچھے نہیں چھوڑتی تھی۔ آئی ایم سوری، میرا یہی غصہ ہمیشہ مجھے خسارے میں لا کھڑا کرتا۔ تم ایک ہی ہفتے میں دوسری دفعہ ملک سے باہر جانے کا کہہ رہی تھی، کبھی اپنے باس پہ ایسا غصہ کیا اگر وہ ایک ہی ہفتے میں 2 انٹرنیشنل ٹرپس کا کہتا؟ کبھی باس کے بازوؤں کا ایسے جھنجھوڑا کہ اس پہ نیل پڑ جائے؟ نہیں نا، کیوں؟
وہ خاموش ہو گیا، البتہ اس کی آنکھوں میں نمی تھی۔ میں بتاتی ہوں کیوں نہیں ضیاء سلطان، کیونکہ آپ کے غصے کو بھی معلوم ہوتا ہے کہ اگر باس پہ ہاتھ اٹھایا تو وہ جواباً مار مار کے لہو لہان کر دے گا۔ وہ مرد ہے، آپ کا زر رزق اس سے بندھا ہوا ہے، اس لیے اس کے سامنے آپ کو اپنا غصہ دبانا پڑتا ہے، لیکن بیوی پہ ہاتھ اٹھایا جا سکتا ہے کیونکہ وہ جواب نہیں دے سکتی، چاہے وہ حورِ جہاں کی بیٹی ہو یا بخت بھی کی۔ وہ ڈر جاتی ہے، تیز تیز بولتے اس کا سانس پھولنے لگا۔ آئی ایم سوری، میں وعدہ کرتی ہوں یہ آئندہ نہیں ہوگا، مجھے خود احساس ہے کہ یہ بہت غلط ہوا۔ آئندہ؟ وہ گہرے گہرے سانس لیتے اسے دیکھتی رہی۔ ابھی آئندہ بھی آنا تھا؟ پلیز میرے ساتھ گھر چلو، تم جیسے کہو گے ہم ویسے کریں گے، آپ پاکستان چلے جائیں گے یا جہاں تم کہو، سمجھو۔ وہ سب ہوا ہی نہیں۔ وہ آنکھیں ہو کر بیٹھا منت بھرے انداز میں کہہ رہا تھا۔ وہ ایک لمحے کے لیے کانگ ہو گئی، سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کہے۔ وہ ضیاء سے لڑنے، اس پہ چلانے کے لیے تیار تھی، لیکن وہ اس کی منت کے لیے تیار نہیں تھی، اس کی معافی مانگنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ دل کے کنویں سے پھر وہی اچھی یادیں ہاتھ باہر نکالنے لگی۔ آنسو آنکھوں میں بھر کے وہ دونوں چند لمحے خاموشی سے اس لابی میں بیٹھے رہے، صوفے پہ آمنے سامنے۔ میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکتی، وہ بخت پی کی بیٹی نہیں تھی، اس کا دوسک مجھ سے مختلف ہوگا۔ یہ میں تمہارے لیے لایا تھا۔ زیاد نے جیسے سنا ہی نہیں، اس نے صوفے پر ہاتھ رکھا، ایک چھوٹا سا گفٹ بیگ اٹھایا۔ مالا کے ابرو تعجب سے کٹے ہوئے۔ زیاد نے ہاتھ ڈال کے اندر سے ایک ڈبی نکالی، پھر اس کو کھولا۔ میں اپنے رویے کی تلافی کرنا چاہتا تھا، یہ صرف ایک گیسچر ہے کہ میں شرمندہ ہوں اور آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ ڈبی میں ایک ننھا سا نازک ہیرے کا لاکٹ جگمگا رہا تھا۔ وہ چند لمحے ساکت سی اس لاکٹ میں چمکتے ہیرے کو دیکھے گی۔ وہ 2 کیرٹ کا ڈائمنڈ تھا۔ کشمالہ پلیز مجھ سے لڑو، جو کہو، بلکہ تم بھی مجھے مار لو۔ میں کیوں مار لوں؟ دبا دبا سے چلے، مجھے ایسے بڑا نہیں کیا زیاد۔ اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ میرا غصہ بھی میری محبت کا حصہ ہے کشمالہ، ہم غصہ بھی اپنا پہ کرتے ہیں، اور اگر ان کا دل دکھا دیں تو اس کی تلافی بھی کرتے ہیں۔ میں تلافی کرنا چاہ رہا ہوں، بھول جو اس رات کو، ایسے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ وہ ڈبی ہاتھ میں لیے بیٹھا اسے دیکھے گیا۔ میں بتاؤں محبت کیا ہوتی ہے؟ وہ گلابی چہرے اور نم آنکھوں سے کہہ رہی تھی۔ ماں بچپن میں ہمیں بھی مار دیتی تھی جب ہم بہت چھوٹے تھے، کبھی جوتا کبھی ہینگر، لیکن بڑے ہونے کے بعد انہوں نے کبھی ہم پہ ہاتھ نہیں اٹھائے، سوائے موعید کے، جب وہ نماز نہیں پڑھتا تھا۔ نماز کے علاوہ ماں ہمیں نہیں مارتی تھی، اگر انہیں غصہ آتا تو وہ ناراض ہو جاتی تھی، بالکل خاموش، اور وہ اتنا بولنے والی خاتون جس دن خاموش ہوتی ہمیں معلوم ہو جاتا کہ وہ ناراض ہیں۔ بات کیے بنا چپ چاپ اپنے کام کرتی، سلائی مشین کے بیٹھ جاتی، خواہ کے ٹانکے لگاتی، اور ہم تینوں کے ارد گرد منڈلاتے۔ اس کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گر رہے تھے۔ ہم سہم جاتے، پریشان ہو جاتے، پھر ایک دوسرے سے پوچھتے کہ وہ کیوں ناراض ہیں، پھر ان کے پاس جاتے، ان سے معذرت کرتے، ان کی گنڈ منڈلاتے رہتے، یہاں تک کہ وہ مسکرا دیتی۔ ان کی اس پہلی مسکراہٹ کا ہم انتظار کرتے تھے، اور تب ہمیں معلوم ہوتا کہ اب وہ ناراض نہیں ہیں۔ یوں ہوتی ہے محبت۔ محبت میں ناراضگی دکھانے کے لیے ہاتھ نہیں اٹھایا جاتا۔ مجھے ہیرے نہیں چاہیے، مجھے وہ عزت چاہیے تھی جس کی میں مستحق تھی۔ وہ خاکی باکس لی اٹھ کھڑی۔ زیاد نے ڈبی بند کی اور ساتھ ہی اٹھا۔ تم جو کہو گی ہم وہ کر لیں گے، ملتجی لہجے میں کہہ رہا تھا۔ اب دیر ہو چکی ہے، مجھے کچھ وقت چاہیے۔ کتنا وقت؟ اس کی میجا کی۔ مجھے نہیں معلوم، لیکن کچھ وقت چاہیے، چند دن، چند ہفتے۔ آپ مجھے کال نہیں کریں گے، میں ابھی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، جب ہوں گی تو میں خود آپ کو بتا دوں گی۔ زیاد نے آہستہ سے اس بات میں سر ہلا دی۔ اوکے، میں تمہارا انتظار کروں گا۔ آپ میرے پیچھے نہیں آئیں گے، میں کہاں رہ رہی ہوں، کیا کر رہی ہوں، آپ اس کی کھوج میں بھی نہیں پڑیں گے۔ آپ مجھے کچھ دن کے لیے تنہا چھوڑ دیں گے۔ زیاد نے جیب میں ڈبی واپس رکھی، دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ وہ اسے جاتے دیکھتی رہی۔ اس نے نہیں پوچھا تھا کہ اسے پیسے چاہیے یا نہیں، وہ اتنے دن اس کے بغیر کیسے رہے گی۔ اس کے نکلنے کے چند منٹ بعد تک وہ وہیں بیٹھی رہی، گہرے سانس لیتی رہی، پھر ٹیکسی کال کرنے لگی۔ باہر سڑک کے کنارے ایک کار میں بیٹھے ضیاء سلطان نے اسے ٹیکسی میں سوار ہوتے دیکھا، پھر گلاسز آنکھوں پر چڑھا لیے، اس کی ٹیکسی کے پیچھے لگا دی۔ درمیان میں ایک محتاط سا فاصلہ برقرار تھا۔ ٹیکسی ایک ہوٹل کے سامنے رکی تو زیاد نے چند گز دور اپنی کار روک لی۔ وہ خاموشی سے اسے ٹیکسی سے نکلتے دیکھا گیا۔ وہ باکس لیے اندر جا رہی تھی، اس کا عبایا آواز سے پیچھے کو اڑ رہا تھا۔ زیاد نے وہ مخملی ڈبی اٹھائی اور اسے کھولا۔ اندر جگمگاتے ہیرے کی چمک دوپہر کی روشنی میں آنکھوں کو حیرا کر تھی۔ اس چمک میں ایک دم سارے مناظر دھندلا گئے۔ چمکیلی دھند چھٹی تو وہ ایک نعیم تاریک سا لانگ روم تھا جہاں صوفے پر کپڑے چڑھے تھے۔ مرکزی صوفے پر ایک گوڑا چٹا دراز قد آدمی بیٹھا تھا۔ سامنے ایک کم عمر سانولے رنگ کا لڑکا کھڑا تھا۔ اس نے کپکپاتے ہاتھوں سے ایک رپورٹ کارڈ پکڑ رکھا تھا، اس پہ بڑا بڑا ضیاء سلطان لکھا تھا۔ آنکھوں پہ اینک لگی تھی اور پلکیں گری تھی۔ کچن کے دروازے کے ساتھ ایک سفید دوپٹے والی دبلی پتلی سی عورت کھڑی تھی، اس کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے اور اس نے چوکھٹ کو مضبوطی سے تھام رکھا تھا۔ ادھر دکھاؤ، آدمی نے کارڈ کھینچ لیا، پھر اسے کھول کے دیکھا۔ اس کی سرخ آنکھیں لڑکی کی طرف اٹھی، لڑکے کا جسم ہولے ہولے کانپ رہا تھا اور چہرہ سفید ہو رہا تھا۔ آدمی نے کارڈ ایک طرف پھینکا، پھر وہ کھڑا ہوا۔ لڑکا جانتا تھا اب کیا ہونے جا رہا ہے۔ وہ بے اختیار 2 قدم پیچھے ہوا۔ آدمی نے پینٹ میں لگی بیلٹ کا بکل کھولا۔ لڑکے کی رنگت اب نچڑ چکی تھی، وہ 1 قدم مزید پیچھے ہوا۔ ان کے ہاتھ نے بیلٹ پوری کھینچ لی، پھر اسے اشارہ کیا۔ لڑکے نے پلٹ کے ماں کو دیکھا، وہ خاموش کھڑی تھیں، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ لڑکے کے قدم خود بخود ایک دروازے کی طرف اٹھنے لگے۔ وہ اس کمرے میں چلا گیا اور آدمی بیلٹ لیے اس کے پیچھے داخل ہوا، پھر اس نے دروازہ بند کر دیا۔ اب وہ عورت بھیگی آنکھوں سے بند دروازے کو دیکھ رہی تھی۔ منظر بدلا، وہی لانگ روم تھا، لیکن رات کھڑکیوں کے پردوں کے پیچھے اتری دکھائی دیتی۔ عورت نے اس کا کمرے کا دروازہ کھولا۔ کم عمر لڑکا تنہا بیڈ پہ بیٹھا سر جھکائے ہوئے تھا، آہٹ پہ چہرہ اٹھایا، ایک آنکھ کے ساتھ نیل تھا۔
बाजुओं पे बेल्ट के निशानात थे और बहुत सी आंसू आंख में अटके थे। बाहर आज जो तुम्हारे अब्बू ऑफिस से आ गए, वो तुम्हारा फेवरेट फ्राइड चिकन लाए हैं, वो खाने पर तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, प्यार से इसके बाल से लाती कह रही थी। उसने शिकवा करना नजरों से उस औरत को देखा। इनको सास है, उन्होंने गलत किया, वो इसीलिए चिकन लाए हैं। वो आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं बेटा, ये उनकी मोहब्बत ही है, गुस्सा भी मोहब्बत का हिस्सा होता है। अब बाहर आ जाओ और जो हुआ उसे भूल जाओ, जैसे वो हुआ ही नहीं। आंसू उसके चेहरे पर लड़ते गए, लेकिन उसने इस बात में सर हिला दिया। फिर वो खड़ा हो गया और माँ का हाथ पकड़ लिया। ज़बरदस्ती चेहरे पे एक मुस्कुराहट सजे उनके साथ चलता बाहर आया। अब्बू डाइनिंग टेबल पर बैठे थे और मुस्कुरा रहे थे, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। जिया सुल्तान ड्राइविंग सीट पे बैठा जख्मी नजर से जगमगाते हुए हीरे को देख रहा था। वो उसकी पसंदीदा शहर आया था। हीरा 2 कैरेट गहरा है। ये हीरा काफ़ी क्यों नहीं था कशमाला मुबीन को ये महसूस करवाने के लिए कि जैसे कुछ हुआ ही ना हो। फरीद लाल नामी अपार्टमेंट का दरवाज़ा खोल के बीरबल फरीद अंदर दाखिल हुआ तो पहली नज़र जूतों के रैक पे पड़ी। माहिर के जूतों के साथ एक स्टाइलो भी रखे थे। लॉन्ग रूम से आवाज़ें भी सुनाई दे रही थी। ना चाहते हुए भी उसने जूते उतारे और चाबियों को गुच्छा उंगलियों में घुमाता राहदारी बुर करके आ गया तो चेहरे पर बहुत करवाहट सी फैल गई। सूजी एक सोफे के हाथ पर ऐसे बैठी थी कि टांग पर टांग जमा रखी थी। हाथ में कागजों का एक पलंदा था। सामने माहिर खिड़की के साथ खड़ा था। दीवार से टेक लगाई, बाजू सीने पर लपेटे, पैरों के कैंची बनाए। वो ट्राउजर और टी शर्ट में मलबूस शेव बड़ी हुई थी। यकीनन वो ऑफिस नहीं गया था। वो कही कि सुबह आप सोजी माहिर को देखकर कुछ पूछ रही थी। माथे पर कटे बैंग्स और बाकी बालों की छोटी सी ऊंची पौनी बनाए उसके चेहरे पर संजीदगी थी। मुझे याद कराओ कि तुम कौन हो। बीरबल फिर चिंगम चिबाता हुआ सामने आया। उसे देखकर जैसे सोचने लगा। ओह हाँ, माथे को हाथ मारा। तुम वो हो जिसने धोखे से खुद को माहिर की वकील जाहिर करके मुझे थाने से भेज दिया था। नहीं बीरबल, मैं वो हूँ जिसने तुम्हें चंद फिक्रों में ऐसे कन्वर्स किया था कि तुम अपने सगे भाई को थाने में तनहा छोड़ के चले आए थे। सोजी ने अफसोस से पलकें चिपकाई। बीरबल का चेहरा सुर्ख हुआ। पहले बेबसी से माहिर को देखा जो अब मोबाइल की तरफ मुतवज्जो था, और फिर उसे। सुनो, मेरे साथ गेम्स ना खेलो। मैं ये तब से खेल रहा हूँ जब से खुद को रोका। जब से सोजी मुस्कुराई, उसकी मुस्कुराहट बीरबल को तो पाने के लिए काफ़ी थी। सन पोर्टा क्लाडा विटमेंकन चबा चबा के बोला। और जब तुम एक माल्टे का विटामिन थी। एक तुर्किश मुहावरा जिसका मायने है जब तुम पैदा भी नहीं हुई थी। बीरबल उसने फ़ोन से चेहरा उठाकर उसे घूरा। बीरबल के कंधे उचकाए हूँ हाँ और एल शेप सोफे के किनारे पर आ बैठा, टांग पर टांग रखी और अब के कदरे मुस्कुरा कर उसे देखा। अब जारी रखें। सोची एक नापसंदीदा नजर इस पर डाल के वापस माहिर की तरफ मुतवज्जो हुई। वह हनु सोफे के हाथ पर बैठी थी और वो सामने खड़ा था। माहिर बे आप वकुए की सुबह। वैसे तुम्हारे बाबा मालिक के दोस्त कैसे बने? रोबोट्स के दोस्त भी होते हैं क्या आपके? वो शिव खजाते हुए कदरे सादगी से पूछ रहा था। जोजी ने सबसे खुद को रोका और एक तेज नजर उस पर डाली। मालिक भी दोस्तों के दोस्त हैं। उन्होंने मुझे सिर्फ माहिर की ज़मानत करवाने के लिए कहा था, लेकिन माहिर चाहता है कि मैं आगे भी इसकी नुमाइंदगी करूँ, इसलिए मैं यहाँ मौजूद हूँ। आपको कोई इतराज़ है? नहीं, प्लीज़ कैरी ऑन। माहिर बे अब के उसने ऊंची आवाज़ की और लहजा दे इससे पहले कि बीरबल दोबारा मुदाखलत करे। जज की ज़मानत मंजूर करने का ये मतलब नहीं है कि वो आपको रहा कर देगा। आप इस केस में बुरी तरह फंसे हुए हैं। आपका हर जवाब आपको मजीद फंसाएगा। मैंने गालिब नवाज का कत्ल नहीं किया। मैं इस वक्त मैं मोहित की शादी में था, वो धीमी आवाज़ में कहता खिड़की से हटा और बीरबल के बाएं जाने बा बैठा। मोबाइल इसने कहीं पीछे का रखा था और वह पूरी तरह सूजी की तरफ मुतवज्जह था। शादी का फंक्शन सुबह 11 बजे शुरू हुआ था। आप वहाँ 11:30 पहुँचे थे। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक कत्ल सुबह 8 बजे हुआ था। आप कत्ल करने के बाद बासानी लिबास तब्दील करके वेन्यू पे पहुंच सकते थे। सुबह 8 बजे मैं घर पर था। एक नज़र पेपर को देखा अपने भाई के साथ। भाई की गवाही को जज फूंक मार के उड़ा दे गई देते हैं। माहिर पे आपका एलिबाई बहुत कमज़ोर है। फैज़ी खाना भी घर पे थी, मेरी हाउस हेल्प। मुलाजिम और भाई दोनों झूठ बोल सकते हैं। बेकार उसने शान किया। बीरबल फरीद ने मुट्ठी बेंच कर जैसे बहुत मुश्किल से जब्त किया। और ये वीडियो माहिर ने मेज़ पर रखी टैब की स्क्रीन की तरफ इशारा किया। मैं इस वीडियो में ज़िया सुल्तान के साथ इस कॉटेज में खड़ा नज़र आ रहा हूँ। ये रहा वो कैन और ये रहा वो लाइटर। सोजी ने एक नज़र वीडियो को देखा और फिर संजीदगी से माहिर को। अव्वल तो ये साबित नहीं होता कि ये वही कैन और वही लाइटर है, और अगर है भी तो वीडियो में आपने दोनों चीज़ों को छुआ है, यानी जय वो कबर मिलने वाली चीज़ों पर आपके फिंगरप्रिंट अस्सी हैं। इस वीडियो से कहीं साबित नहीं होता कि ज़ियाद ने चीज़ें उठाकर क्राइम स्कीन पर रखी थी। माई ने बेचैनी से पहलू बदला। स्टेक्ड नाइफ से किसी की गर्दन नहीं काटी जा सकती सोजी, गर्दन नहीं काटी जा सकती, लेकिन शहरक काटी जा सकती है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक शहरक स्टिक नाइफ से काटी गई और गर्दन उतारने के लिए बोन सा इस्तेमाल की गई, जो कि सर्जन इस्तेमाल करते हैं। वो असल आलय कत्ल है। आप इसे जैकेट में छुपा कर ले गए होंगे, गलती से छुरी वहीं भूल गए और गलती से नैपकिन भी छोड़ दिया। हकीकी ज़िंदगी में 99% कत्ल केसेस ऐसे ही होते हैं। कोई कत्ल फिल्मों की तरह प्लान नहीं होता कि सब परफेक्ट हो। कातिल अपना डीएनए, फिंगरप्रिंट आलय कत्ल तक छोड़ जाते हैं। और वो दोनों दू बदू बोल रहे थे और बीरबल की आंखें एक दूसरे तक का सफ़र ऐसे कर रही थी जैसे टेनिस कोर्ट में गेंद का पीछा करी। हम डिनर पे गए थे, मैंने वो नैपकिन वहीं इस्तेमाल किया था। ज़ियाद ने उसे उठा लिया होगा। इत्तेफाक से इस रेस्टोरेंट का कैमरा काम नहीं कर रहा था। उसने शानिश किया। शायद आपने नैपकिन खुद जेब में डाल दिया हो और कत्ल के वक्त गलती से वहाँ गिर गया हो।
इससे पहले कि माहिर जवाब देता, बीरबल के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। आप किसकी साइड पर हैं, पहले ये फैसला कर लें। सूजी ने आपकी बहुत खफकी से बीरबल को देखा। मैं सिर्फ ये बता रही हूँ कि प्रोसिक्यूटर कैसे इस केस के बखियों धड़ेगा। हालांकि मैं सच बोल रहा हूँ। माहिर तल्ख हुआ, वो शायद नाखुश दिखाई दे रहा था। आपके सच पे आपके दोस्त तक नहीं यकीन नहीं किया। अदालत क्यों करेगी? आपकी रेपुटेशन एक मैनिपुलेटर की है। आप लोगों और हालात को अपनी मर्जी से इस्तेमाल करते हैं और सच को तो रोड मोड़ देते हैं। आप इस केस से ज़िया सुल्तान का नाम लेकर नहीं बच सकते। अदालत क्यों यकीन करेगी कि वो अपने साले की शादी में आया एक टूरिस्ट आपको फंसाने के लिए इतनी बड़ी साजिश करेगा, सिवाय इस सूरत में कि सोजी ने वक्फा दिया। वो दोनों बेख्तियार उसे देने हैं कि आप अदालत को वो वजह फराहम करें जो ज़िया सुल्तान के पास है। माहिर की गर्दन में गिल्टी सी डूब कर उभरी। ज़िया सुल्तान और आपके दरमियान क्या दुश्मन है? माहिर खामोश रहा। बीरबल के तने तासरात भी ढीले पड़ गए। लॉन्ग रूम में एक तनाव भरी खामोशी छा गई। माहिर बे अब क्यों नरमी से बोले, हमने ये साबित नहीं करना कि ज़ियाद ने ये कत्ल किया। हमने सिर्फ ये साबित करना है कि आपने कत्ल नहीं किया। हमने जज के जहन में इतना सा उंगली और अंगूठे से 1 इंच का खला बना के दिखाया। शक डाल देना है कि आपको फंसाया जा रहा है और वो आपको रिहा कर देगा, लेकिन इसके लिए आपको मुझसे सच बोलना होगा। उसने कागज़ एक तरफ रखे और टैब उठा कर स्क्रीन रोशन की, फिर पेंसिल और उंगलियों में पकड़ी जैसे लिखने के लिए तैयार हो। मुझे जज के सामने ज़िया सुल्तान का एक ऐसा इमेज पेंट करना है जिससे उसको खुद ब खुद यकीन आ जाए कि वो ऐसी साजिश कर सकता है। वो स्क्रीन पर लिखते हुए पूछ रही थी, आप ज़िया सुल्तान के बारे में क्या जानते हैं? सबसे पहले तो वो हैंडसम नहीं है। बीरबल से रहा नहीं किया। बीरबल, माया ने घूर कर उसे देखा। उसने दोनों हाथ उठा लिए। तमाम सॉरी। माहिर वापस उसकी तरफ मतवज्जा, बहुत से अल्फाज जुड़े। ज़ियाद और मेरी दुश्मनी काफ़ी पुरानी है। वजह उसकी आंखों में देख रही थी। माहिर ने थूक निकला, उसने, मुझे शक है कि उसने मेरी बहन को अगवा किया है। लेकिन आपकी बहन तो मर चुकी है। आपने उसके मेमोरियल डिनर पर खुद ऐलान किया था। प्रोसिक्यूटर ट्वीट दिखा के आपको इस वजह से 1 मिनट में हवा में उड़ा देगा। माहिर फरीद ने बेख्तियार माथे को छुआ। माजी के बहुत से झूठ उसको घेर चुके थे। मैं तहज़ीब करता हूँ। खंगार के फिर से अल्फाज जुड़े। मुझे शक है कि उसने मेरी बहन को मरवाया है। क्या आप कभी पुलिस में इसके खिलाफ की कोई रिपोर्ट दर्ज करवाई, कोई रिकॉर्ड? माहिर ने नफ़ी में सर हिलाया। ये वजह कमज़ोर है। आपके दरमियान कुछ और भी हुआ होगा। वो गौर से उसका चेहरा देख रही थी। ज़ियाद मेरी सेक्रेटरी का। माहिर उंगलियां बाहें फंसाए सोच सोच के कहने लगा, जब माहिर को जिस लड़की से मोहब्बत थी ज़ियाद ने उससे शादी कर ली। किस्से ख़त्म। बीरबल जहाँ माहिर फरीद ने बेयकीनी गुस्से से देखा, वहाँ सोजी का मूड खुल गया। अल्लाह अल्लाह। माहिर पे उसने एक हाथ गाल पर रखा और बल्कि 2-3 दफ़ा चुकाई, फिर उसकी आंखें में चमक आई। ऐसे क्या देख रही हो? मैं तुम्हारा वक्त बचा रहा हूँ। ये फी घंटा के हिसाब से चार्ज करती हैं। वो ढिलाई से कंधे झुका के बोला। माहिर लब नीचे चल हमें उसे घूरता रहा। फिर वापस सोजी को देखा तो मुस्कुराहट दबाए उसे देख रही थी। आप अगली समात पर रहा हो जाएंगे क्योंकि हम तुर्किश लोग रकाबत को बहुत सीरियसली लेते हैं। वो एकदम जोश से कहने लगी, कैसी? बीरबल चौंका। अलबत्ता वो उठ खड़ा हुआ। उसका मूड सख्त खराब हो चुका था। दूसरों में 2 मरतबा मसाइल 3 वजूहात की बना पर होते हैं। सोजी ने बदमुठी से एक उंगली निकाली, पैसा दूसरी उंगली निकाली, थाड़ तीसरी उंगली निकाली और औरत। माहिर खिड़की के साथ जा खड़ा। बेख्तियार पट खोल दिया। ताज़ा हवा अंदर आने लगी। उसे घुटन सी हो रही थी। हम अदालत को ये बता सकते हैं कि ज़ियाद एक जेलस फ्योर था। तुर्की ज़बान में हम उसे एक रकीब कहते हैं। उसको मालूम हो गया कि आपका उसकी बीवी के साथ अफेयर था, इसीलिए उसने रकाबत में ऐसा किया। नहीं। उसने पलट के इन दोनों को देखा तो उसके माथे पे बाल थे और जबड़े की रगें तनी हुई थी। मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा क्योंकि मेरा अफेयर नहीं था। बेशक ना हो, मगर आपको अदालत में ये कहना पड़ेगा। अगर आपको ज़ाती चाहिए तो आपको एक ज़रा से झूठ से खुद को महफूज बनाना होगा। मैं हर रोज़ अदालत में रकाबत के केसेस देखती हूँ माहिर पे। जजेस अफेयर्स को पसंद नहीं करते, लेकिन वो आपकी बेगुनाही पे यकीन कर लेंगे। रकाबत एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो अल्लाह अल्लाह औकात खानम। बीरबल ने माथे को छुआ। कभी ऑनर का लफ्ज़ सुना है? मेरा भाई भले जितना पैसे का लालची, झूठा और धोखेबाज हो जाए, वो इस तरह की नीच हरकत नहीं करेगा। सूजी ने शान गए। आपके पास 2 ऑप्शन है, या आप अपनी ज़िंदगी बचाएं या अपना ऑनर। सुबह ऑफिस में मिलेंगे। उसने टैबलेट उठाया, बैग में डालने लगी। और अब तुम जाके अपने मालिक पे को सारी रिपोर्ट दोगी, है ना? बीरबल उसे जाने की तैयारी करते हुए देख कर तन से बोला। सोजी ने बरहमी से उसे देखा। मैं वकील और क्लाइंट की राजदारी की प्रिविलेज को ऐसे तोड़ने का सोच भी नहीं सकती। फिर बैग उठाया और अलविदा कहती दरवाजे की तरफ बढ़ गई। मैं बता रहा हूँ, इस लड़की को यहाँ भेजने में भी मालिक का कोई एजेंडा छुपा है। वो दरवाजे तक जा रही थी जब बीरबल ने बुलंद आवाज़ में पीछे से कहा, बस करो भी। वो बेजार हो गया था। मोबाइल उठाया फिर बेदले से वापस फेंक दिया। बीरबल ने गौर से उसकी हरकत देखी। माला ने जवाब नहीं दिया। उसने पैर लंबे करके सोफे पर रख दिया और दूसरे हाथ पर सर जमा लिया। उसे अपने शोहर का सच नहीं सुनना। उसने शान चुका दी। बहुत से गिल्ड ने बीरबल के दिल को दबोच लिया, लेकिन फिर उसने सर झटक दिया। माला अगर जवाब नहीं दे रही तो ये उसका अपना फैसला है। उसका इसमें कोई कसूर नहीं है। इस लड़की पर ज़्यादा एतबार ना करो माहिर। ये भी लिफ्ट में पहुंचते ही मालिक को कॉल करेगी। माहिर ने जवाब नहीं दिया। वो शदीद बुरे मूड में दिखाई दे रहा था। बस झटक के अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। फायर अपार्टमेंट बिल्डिंग की लिफ्ट में दाखिल होते हुए सोजी फ़ोन कान से लगाई कह रही थी, उसने मुझे ज़ियाद की बीवी के बारे में बताया। हालांकि आपको बताना चाहिए था। वो जैसे खफा हुई, तो तुमने उसे क्या कहा? यही कि उसके पास 2 ऑप्शन है। वो अपनी बात दोहराने लगी। लिफ्ट नीचे जा रही थी और उसके धाती दरवाजे में सोजी को अपना अक्स दिखाई दे रहा था।
کیا تم نے اسے تیسرا آپشن بتایا ہے؟ اس کی آواز سرد آواز گونجی۔ سوزی ہلکا سا مسکرائی، اس کی اینچو جیسی آنکھیں چمکی۔ اتنی جلدی نہیں، ورنہ وہ مجھ پہ اعتبار نہیں کرے گا۔ پہلے اعتبار قائم ہونے دے، پھر میں تیسرا آپشن اس کے سامنے رکھوں گی۔ لفٹ سے باہر نکلتے ہوئے کہہ رہی تھی، دور جاتے ہوئے اس کی آواز مدھم پڑ رہی تھی۔